बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। तमाम सुनने वालों को, देखने वालों को जनाब सुबह बखैर। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे, ठीक होंगे, मुतमईन होंगे और हमेशा की तरह कहती हूँ ना जनाब, अगर नहीं है तो इंशाअल्लाह ताला हो जाएंगे। मैं अपने मुकर्ररा वक्त के मुताबिक पूरे एक हफ्ते के गैप के बाद, बल्कि एक हफ्ते के गैप के बाद नहीं, पूरे 2 हफ्तों के गैप के बाद आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। एज यू ऑल नो कि मेरा और आपका साथ होता है हर पीर और मंगल की सुबह 10 बजे से लेकर दोपहर 12 बजे तक, सिर्फ और सिर्फ कराची FM 96 पर, यानी रेडियो की 96 की फ्रीक्वेंसी पर जनाब आप मुझे बराह रास्त सुन सकते हैं। और किसी वजह से अगर आपसे रेडियो का प्रोग्राम मिस हो जाता है तो आप मुझे सुन सकते हैं, समाअत फरमा सकते हैं मेरे फेसबुक के लाइव सेशन में, जो कि रिकॉर्डेड होता है, सेव्ड होता है, पब्लिक होता है एंड ऑफ कोर्स आप उसको बाद में भी सुन सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं अगर आपको पसंद आता है तो। प्रोग्राम इज ऑल अबाउट माइंड साइंसेस, ह्यूमन बिहेवियर्स एंड अ लिटिल बिट ऑफ साइकोलॉजी। और इन 3 सब्जेक्ट से हट के प्रोग्राम में कोई और दूसरी तीसरी बात नहीं होती है गुज़श्ता 5 सालों से। क्या हाल चाल है जनाब? कैसा गुजरा आपका पिछला हफ्ता और कैसा गुजरा आपका उससे पिछला हफ्ता? उम्मीद करती हूँ कि आपके गुजरे हुए हफ्ते बेहतर गुजरे होंगे और ये भी दुआ करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आने वाले दिन और आने वाले हफ्ते बेहतर गुजरें और पुरसुकून गुजरें। शहर के हालात बहुत ज़्यादा खातिर ख्वाह नहीं है। मुल्क के हालात तो पहले ही कोई बहुत अच्छे नहीं हैं, लेकिन जी शहर के हालात भी कोई बहुत ज़्यादा खातिर ख्वाह नहीं है। आज जब मैं आ रही थी अपने स्टूडियो की तरफ तो मैंने देखा कि ट्रैफिक में भी वो वाली चहल पहल नहीं थी। बहुत सारे स्कूल्स भी मैंने देखा कि बंद थे, क्योंकि आपको पता है जी एक ऐसी पर्सनालिटी का कल हमें ऐसी खबर मिली जिनके लिए हमें बहुत अफसोस है। अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए। और रज़ा साहब बहरहाल स्कूल्स के लिए बहुत अमेजिंग काम करके गए हैं और हम दुआई कर सकते हैं कि अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए और हमारे मुल्क पर रहम फरमाए। आज हम किस हवाले से गुफ्तगू करेंगे, इस पर बात करने से पहले उन लोगों का बेहद शुक्रिया जिन्होंने मेरी गैर हाजिरी को बहुत ज़्यादा अहम जाना। आपके मैसेजेस, आपकी सजेशंस, आपके जितने भी मिस करने वाले मैसेजेस थे उनको मैंने पढ़ा, रीड किया, कैटर किया, कोशिश की कि आप सबको बताऊं कि जी मैं छोटी सी मिनी लीव पर थी अपनी फैमिली के इवेंट्स की वजह से। नाउ आई एम बैक विद माय शोज़ और आज मैं एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाली हूँ जिसके बारे में मुझे लग रहा है कि बहुत सारे लोगों को मिसगाइड किया जा रहा है। और ये जो सोशल मीडिया का एक दौर है जिसमें हर दूसरा बंदा जिसको जो समझ आता है, जिसके जो दिमाग में आता है, वो आपको अपने हिसाब से बता देता है, किताब से पढ़ के बता देता है जी सॉरी किसी मोटिवेशनल स्पीकर ने कहीं कोई चीज़ सुन ली, बता दी, लेकिन उसकी तस्दीक नहीं करता। आज का टॉपिक है जनाब प्रोसेस ऑफ हीलिंग। बहुत सारे लोगों को हीलिंग के प्रोसेस का नहीं पता और बहुत सारे लोगों को हीलिंग के प्रोसेस का पता है, लेकिन शायद गलत अंदाज में पता है। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि हीलिंग का प्रोसेस जो है वो शायद ख़त्म हो जाता है कि एक दफ़ा के बाद। बहुत सारे लोगों को यही नहीं पता कि हीलिंग्स होती क्या हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज हम आपको प्रोसेस ऑफ हीलिंग के बारे में थोड़ी सी अवेयरनेस दें। एज यू ऑल नो कि मेरा प्रोग्राम जो है वो क्योंकि मेंटल हेल्थ अवेयरनेस के इर्द गिर्द घूमता है, तो मैं कोशिश करती हूँ कि हर वो बात आपके साथ शेयर करूँ जो कि ऑथेंटिसिटी के साथ आपके साथ शेयर की जा सके। प्रोसेस ऑफ हीलिंग से पहले ये भी बता दूं कि जनाब गुज़श्ता कई सालों से मैं हीलिंग्स के ऊपर बहुत दफ़ा शो कर चुकी हूँ। आज स्पेसिफिकली बात करने का मतलब ये है कि प्रोसेस ऑफ हीलिंग क्या है। अगर हमारे जिस्म पे कोई चोट लगती है, खुदा ना ख्वास्ता कोई फ्रैक्चर होता है, कोई ज़ख्म पड़ता है, कोई ऐसी तकलीफ होती है, तो डॉक्टर आपको बेड रेस्ट देते हैं, आपको दवा देते हैं, आपको एंटीबायोटिक्स देते हैं और फिर आपको बताते हैं कि जी इतने से इतने टाइम में आपका ये ज़ख्म जो है वो भर जाएगा। उसके लिए आपको एहतियाती तदबीर करनी पड़ेंगी और अगर आप उस दौरान थोड़ा सा भी छेड़ेंगे अपने जख्म को तो फिर बहुत चांसेस हैं कि वो दोबारा से खुल जाए, ठीक है ना, और फिर आपका प्रोसेस लंबा हो जाए। प्रोसेस ऑफ हीलिंग जो है आज जिस हवाले से मैं बात करने वाली हूँ वो कोई मेरी और आपकी जिस्मानी जख्म की हीलिंग की बात नहीं हो रही है। बहुत बार मेरे और आपके जो इमोशनल हर्ट होते हैं, यानी जो जज्बाती जख्म हमें लोगों की तरफ से मिल जाते हैं, बहुत दफ़ा ऐसे जहनी जख्म जो मुझे और आपको हालात की वजह से मिलते हैं, कुछ पास के ट्रॉमा की वजह से मिलते हैं, और बहुत बार जो मुआशरती जख्म हमें मिल रहे होते हैं, जैसे हम रोज़ हर दूसरे तीसरे दिन खबर सुन रहे हैं, ये मेरे और आपके मुआशरती जख्म हैं, यानी मेरे और आपके सोशल वूंड्स हैं जो कि हल ही नहीं होते हैं, जो कि शायद हील ही नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि पै दर पे कभी हम महंगाई की खबर सुनते हैं, कभी हम खुदा न खास्ता किसी भी फेमस पर्सनैलिटी की या किसी भी आम शख्स की इंतकाल की खबर सुन लेते हैं, कभी हम दहशतगर्दी की खबर सुनते हैं। तो इस तरह से होता यह है कि हमारे अंदर जो हीलिंग का प्रोसेस है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से गॉड गिफ्टेड है वो हो नहीं पाता। तो आज जरा अंडरस्टैंड करेंगे कि प्रोसेस ऑफ हीलिंग क्या है। वालेकुम अस्सलाम तैमूर जैदी भाई, आई होप आप खैरियत से होंगे।
होंगे। और बाय द वे उन तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया जिन्होंने आरजे अनमली के भी पेज पे मुझे मैसेजेस किए और जनाब मेरे अपने पर्सनल अकाउंट पर भी मुझे मैसेजेस किए। बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने प्रोग्राम्स को मिस किया है। आई ट्राई माई बेस्ट कि मैं जनाब बेहतर तरीके से प्रोग्राम्स आपके लिए लेकर आऊँ, चाहे ब्रेक के बाद ही क्यों ना आऊँ। प्रोसेस ऑफ हीलिंग में एक बात आपको समझाना बहुत ज़रूरी है। सोशल मीडिया का हिस्सा आप भी हैं और मैं भी हूं, और बहुत सारे लोगों को आप भी फॉलो करते हैं और बहुत सारे लोगों को मैं फॉलो तो नहीं करती, लेकिन सोशल मीडिया पर रहते हुए देखती ज़रूर हूं। आपको अक्सर लोग ये कहते मिलेंगे कि जी आप क्रिस्टल्स इस्तेमाल कीजिए तो आपकी हीलिंग्स हो जाती हैं। बहुत सारे लोग आपको कहेंगे कि जी किसी ख़ास किस्म का पत्थर सॉरी माजरत के साथ मुझे खांसी है तो ज़रा आप आई होप इसके साथ बेयर करेंगे। कोई ख़ास किस्म का पत्थर जो है जनाब, जब आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो जी आपकी हीलिंग हो जाती है। ठीक है, बहुत सारे लोगों को लगता है कि जी किसी ख़ास किस्म के पानी के साथ अगर आप अपना मेडिटेटिव बाथ लेते हैं तो आपकी हीलिंग हो जाती है। बहुत सारे रेकी एक्सपर्ट्स आपको ये बताते हैं जी, आपको ये बावर करते हुए नज़र आते हैं कि जी आप जब रेकी की हीलिंग्स लेते हैं तो यू विल बी फाइन। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे आप देखें कि सारे लोग ये हीलिंग लेके वो हीलिंग लेके हील नहीं हो पाते हैं। इसका रीज़न क्या है? कौन कौन सी ऐसी वजूहात हैं जिसकी वजह से हम अंदर से अपने आप को मरहम नहीं लगा पाते हैं? देखिए, साइंटिफिकली अगर आप मुझसे पूछेंगे या अगर आप नफ्सियात की रूह से पूछेंगे तो हीलिंग के तकरीबन 12 स्टेजेस हैं। यानी 12 स्टेजेस से गुजरने के बाद कोई भी शख्स, चाहे वो फिजिकल हीलिंग की तरफ आ रहा है या चाहे वो इमोशनल हर्ट से अपने आप को हील करना चाह रहा है, 12 स्टेप्स होते हैं, 12 स्टेजेस होती हैं जिसमें आप हीलिंग के प्रोसेस से गुजरते हैं और फिर आप डिनाइल में जाते हैं, आप एक्सेप्टेंस में जाते हैं, आपके अंदर बहुत सारी चीज़ों की अवेयरनेस आती है, फिर आप अंडरस्टैंड करने लगते हैं और उसके बाद आप इतने फ्लेक्सिबल हो जाते हैं कि आपको अपनी तकलीफ को समझ आने लगती है, आपको उसको एक्सेप्ट करना आ जाता है। आपको लगता है कि हाँ जी ठीक है, मैं अब इस तकलीफ को या मैं अब इस रियलिटी को टॉलरेट कर सकती हूँ या कर सकता हूँ। लेकिन ये स्टेजेस 10 स्टेजेस होता है। आई रिमेंबर मैंने पिछले साल जब हीलिंग के ऊपर शो किया था तो मैं आपको उसके स्टेजेस बता चुकी हूँ, इसलिए मैं आज उस वाली साइड पर ज़्यादा नहीं जाऊंगी। मेरा ज़्यादा फोकस जो है वो प्रोसेस पे होगा कि प्रोसेस को हम समझते नहीं हैं। आप अपने यकीन के मुताबिक, आपका जिस चीज़ पर भी बिलीव है, आप ज़रूर हीलिंग्स करवाइए। बहुत सारे लोगों को ये लगता है, मैं किसी को सुन रही थी, मैं उनका नाम नहीं लूँगी, बहुत ही फेमस पर्सनालिटी हैं, उन्होंने ये कहा कि जी आप अपने तकिए के नीचे कुछ ख़ास किस्म के क्रिस्टल्स रख लीजिए और आप बस वो तकिए के नीचे क्रिस्टल्स रख लीजिए तो फिर आपका हीलिंग का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। किसी को मैंने कहते सुना कि जी ये क्रिस्टल्स जब आप अपने काम की जगह पे रख लेते हैं तो आपकी हीलिंग का प्रोसेस शुरू हो जाता है। किसी को जी हमने कहते सुना कि जी जब आप फलाने रंग का जो पत्थर है अगर आप पहनते हैं तो आप हील होना शुरू हो गए। अच्छा, इससे होता क्या है? क्योंकि आपको मालूम है मेरा जो डोमेन है वो माइंड साइंसेज है और हम माइंड साइंसेज के एक सब्जेक्ट के ऊपर जब बात करते हैं जो कि हिप्नोसिस है, उसमें हम अक्सर कहते हैं कि बाज़ लोगों की जो गुफ्तगू है, बाज़ अल्फाज जो हैं वो जहन पर जाकर डायरेक्टली असर करते हैं और जहन पर भी क्या, मेरे और आपके सबकॉन्शियस माइंड पर जाकर असर करते हैं। एक शख्स अगर मैं उसको ये बावर करवाऊं कि मैं एक हीलर हूँ और ये पत्थर जो है या ये जो क्रिस्टल्स हैं ये आप तकिए के नीचे रख लीजिए और फिर आप हील होना शुरू हो जाएंगे, तो कहीं ना कहीं अगर किसी का बहुत ही कमज़ोर सा ईमान है या कोई बहुत ही कमज़ोर या सेंसिटिव सा सोल है, वो कहीं ना कहीं इस बात पर यकीन शायद कर भी ले कि अब ठीक है, पत्थर मैंने पहन लिया तो अब मेरी हीलिंग का प्रोसेस शुरू हो गया। उसके ब्रेन में वो वाला जो ट्रिगर है वो अब ऑन नहीं होगा, उसको पता है कि तकिए के नीचे क्रिस्टल्स रखें। लेकिन अगर आप थोड़ा सा लॉजिकली बैठ के सोचें तो आप मुझे खुद बताएं कि क्या सिर्फ तकिए के नीचे क्रिस्टल्स रखने से, क्या सिर्फ कोई ख़ास पत्थर पहनने से क्या किसी ख़ास रेकी हीलर से अपने लिए रेकी लेने से आप मुकम्मल तौर पर हील हो जाते हैं? अगर हो जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, बट अमूमी तौर पर इन जनरल ऐसा होता नहीं है। मेरे अपने पास एक ऐसे रेकी मास्टर हैं जिन्होंने कहा कि मैं लोगों को रेकी देता हूँ लेकिन मैं खुद हील नहीं हुआ हूँ। ये कैसे पॉसिबल है कि आप रेकी भी दे रहे हैं और आप हील नहीं हो रहे? ये इसलिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि अगर हम इसको माइंड साइंसेस के ज़ुमरे से देखते हैं, जब तक मैं और आप अपनी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस में चीज़ों को मॉडिफाई नहीं करते हैं तब तक हमारी कंप्लीट हीलिंग नहीं हो सकती। और उससे पहले मुझे और आपको अंडरस्टैंड करना होगा कि जो हीलिंग का प्रोसेस है या जो हीलिंग का ग्राफ है वो कभी भी स्ट्रेट नहीं होता। यानी फ़र्ज़ कीजिए आपने अपने किसी प्यारे को खोया है, फ़र्ज़ कीजिए आप किसी डिवोर्स से गुजरे हैं, फ़र्ज़ कीजिए आप किसी बैंकक्रप्ट हुए हैं, खुदा न ख्वास्ता आपको कोई तकलीफ़
हुई है जिस्मानी तौर पर, अब आप उस ट्रॉमा से गुजरे हैं, अगर आपको ये लग रहा है कि जी आपने फलानी हीलिंग शुरू कर दी तो जी आपका हीलिंग का ग्राफ एकदम सीधा रहेगा और फिर आप हील हो जाएंगे, ये आपकी गलत फहमी है। बहुत सारे ऐसे जिम के ट्रेनर्स और बहुत सारे ऐसे फिटनेस ट्रेनर्स आपसे ये दावा करते हैं कि जब आप अपने आप को फिट रखते हैं, जब आप डेली जिम जाते हैं तो आप हील होना शुरू हो जाते हैं। अपने आप को फिट रखना, अपनी लाइफ का ख्याल रखना, अपनी हेल्थ का ख्याल रखना इज समथिंग एल्स। लेकिन हीलिंग का जो प्रोसेस है वो आपके अंदर शुरू होता है। आपके इंटरनल वुंड्स जब समझने लगते हैं आप उनको, जब आपके अंदर टॉलरेंस आती है तो आपका हीलिंग का प्रोसेस शुरू होता है। हीलिंग के प्रोसेस को अंडरस्टैंड करने के लिए आपको ज़रूरी है इस बात को समझना कि ये किसी भी एक चीज़ से मुकम्मल तौर पर नहीं हो सकता। जो लोग भी अपना कारोबार बेचने के लिए या आपसे पैसे ठगने के लिए या आपको एक फैंटेसी की दुनिया में ले जा रहे हैं, खुदा के लिए पहले पूरी रिसर्च कीजिए हीलिंग को लेके, उसके बाद आप जाइए अपनी हीलिंग्स करवाने। अंडरस्टैंड कीजिए कि एक प्रोसेस है। जिस तरीके से एक चोट आपकी स्किन फट जाती है और डॉक्टर उसमें स्टिचेस लगाते हैं, फिर वक्त देते हैं, उस स्किन के मसल्स को बनने में, टिश्यू को रीजेनरेट होने में भी वक्त लगता है ना। तो ये कैसे मुमकिन है कि आपकी ज़िंदगी में कोई हादसा हुआ है, कोई तकलीफ आई है, कोई आपको धचका मिला है तो आप उससे एकदम ठीक हो जाएंगे। फिर हीलिंग के प्रोसेस में हम अक्सर थेरेपी के दौरान लोगों को ये भी समझाते हैं कि हर एक के हीलिंग के प्रोसेस का टाइम, उसके हीलिंग के प्रोसेस को लेने का अंदाज डिफरेंट हो सकता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि हो सकता है कि मैं बहुत जल्दी हील हो गई, हो सकता है कि उसी तरह के वाक़े से आप अभी तक हील ना हुए हों, इट्स ओके। हो सकता है कि आप हीलिंग के प्रोसेस के बीच में दोबारा कहीं डगमगा जाएं और आप वापस से उस ट्रॉमा में चले जाएं, दैट इज़ ऑल्सो ओके। बहुत सारे लोग फेक हील भी होने की कोशिश करते हैं। यानी अब मैं आपको कुछ निशानियां भी आज बता के जाऊंगी जिससे शायद आपको पता चल सके कि क्या आप कंप्लीटली हील हो चुके हैं अपने सदमे से या नहीं हुए हैं। क्योंकि बहुत बार क्या होता है, इंसान जो है वो जल्दबाज है। मैं और आप अपने आप को धोखे में रखकर बहुत खुश होते हैं, झूठी तारीफें सुनकर बहुत खुश होते हैं, अपने ऊपर फिल्टर लगाकर हम वक्ती तौर पर बहुत खुश होते हैं। हम सारे एक से ही लोग हैं, राइट। लेकिन हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि अगर मैं वाकई ही अंदर से हील हो गई हूँ या हो गया हूँ तो मुझे मालूम होना चाहिए, और अगर नहीं हुआ हूँ तो फिर मैं इसको प्रोसेस करने का वक्त दूंगा या टाइम दूंगी। बहुत सारे अनहील्ड लोग जब शादी करते हैं तो ना सिर्फ ये कि वो दूसरे की जिंदगी तबाह और बर्बाद करते हैं, बल्कि वो शादी को भी एक मैस बना देते हैं। शादी इटसेल्फ एक बहुत खूबसूरत रिश्ता है, लेकिन आप देखें अक्सर लोग जो कि अपने किसी पीछे वाले ट्रॉमा से, यानी अपने वालिदैन की किसी लड़ाई झगड़े से, अपने किसी दफ्तर के मामले से, अपनी किसी पिछली गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड की तकलीफ से, जो हमारे यहाँ आम हो चुका है अनफॉर्चुनेटली, कहना तो नहीं चाहिए, भरे नहीं होते। तो होता क्या है, जिस भी नए शख्स के साथ मिलते हैं उसके साथ वो अपने क्या करते हैं, अनहील्ड हिस्से को शेयर जब करते हैं तो फिर बाद में लड़ाइयाँ होती हैं और हमें समझ नहीं आता कि एक शख्स हमारे साथ ऐसा क्यों बिहेव कर रहा है या ये खातून हमारे साथ इतनी फ्रस्ट्रेटेड क्यों है। इसलिए ज़रूरी है इस चीज़ को समझना कि हर जो बंदा आपको बता रहा है कि मैं हील हो रहा हूँ, या जी आप जिम गए और आपने कहा कि जी मैं हील हो गया हूँ, ऐसे हील नहीं हुआ जाता। या आपको लगता है कि जी आप छाँव में नेचर के करीब बैठे और आपने आंखें बंद की और आप एक आसन में बैठ गए, जो योगा करवाते हैं उन्हें मालूम है मैं किसकी बात कर रही हूँ, और आप जी हील हो गए, ऐसा नहीं है। ऐसी हीलिंग नहीं होती है। हीलिंग के प्रोसेस को समझने के लिए आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि ये एक बहुत नेचुरल प्रोसेस है और ये प्रोसेस का जो ग्राफ है वो बिल्कुल भी स्ट्रेट नहीं है, अप्स एंड डाउन्स आएंगे। हीलिंग के प्रोसेस में ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कि जी आप बहुत आराम से हील हो गए। हीलिंग के प्रोसेस में बहुत सारे ब्लॉकेजेस आते हैं, आपको कई बार रोना आएगा, आपको कई बार अपनी पास्ट की चीज़ें परेशान करेंगी, आपके बहुत ज़्यादा मूड स्विंग्स होंगे, और यही तमाम चीज़ें हैं जो आपको दर्द को सहारने में मदद देती हैं। अब थोड़ी सी ज़रा देखेंगे कि क्या क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं जिसकी वजह से हम और आप अपने आप को हील करवाते हुए बहुत सारे लोगों को पैसे दे देते हैं, बहुत सारा अपना वक्त बर्बाद करते हैं और हम हील भी नहीं होते हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप पत्थर ना पहने, आपकी चॉइस है। मैं ये भी नहीं कह रही हूँ कि आप क्रिस्टल्स का इस्तेमाल ना करें, दैट्स योर चॉइस, लेकिन कम्प्लीटली आप उसके ऊपर फोकस नहीं कर सकते। एंड लेट मी रीड द मैसेजेस फर्स्ट। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल चाल हैं? अस्सलाम वालेकुम पप्पा जानी, क्या हाल चाल हैं? वालेकुम अस्सलाम सखावत नूर भाई, वालेकुम अस्सलाम
खालिदा हफीज। और अपनी पुप्पो को देख के मैं एकदम जज्बाती हो गई हूँ। है पुप्पो, मेरा फोन ही जो है ना वो धड़ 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 गिरना शुरू हो गया है। अच्छा जी, एक चीज बहुत सारे लोगों को पता है, कुछ ऐसी टेक्निक्स हैं जिनको यूज करके आपको लगता है कि जी आपका हीलिंग का प्रोसेस हो रहा है, जिसमें नंबर 1 है अरोमा थेरेपी। खुशबू का इस्तेमाल करके बहुत सारे लोग हीलिंग में अपनी मदद लेते हैं। ग्राउंडिंग टेक्निक्स, यानी जमीन पर बैठकर जब आप कोई भी मश्क करते हैं, चाहे वो कोई एक्सरसाइज हो, चाहे वो आप सजदा सुजूद में जा रहे हैं, चाहे आप बैठकर नीचे सब्जी काट रहे हैं, तो भी कहते हैं कि जी ग्राउंडिंग टेक्निक्स जो हैं वो आपको बहुत हेल्प करती हैं। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज दैट इज जो कि हमारी ब्रीद वॉक्स होते हैं, जैसे हम ब्रीदिंग कहते हैं, यानी सांस की जो एक्सरसाइजेस होती हैं वो भी कभी कभार आपको हेल्प कर देती हैं। कभी कभार इसलिए कह रही हूँ कि हर बार ऐसा नहीं हो सकता। विजुअलाइजेशन, दैट इज कि आप जब अच्छा विजुअलाइज करते हैं, जब आप अपने पास की चीजों को एक बेहतर तरीके से देखते हैं, तो थेरेपी की दुनिया में विजुअलाइजेशन भी बहुत अमेजिंग रिजल्ट्स लेकर आती है जब हम हीलिंग्स की बात करते हैं। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज, बहुत सारे लोग रेकी करवाते हैं, बहुत सारे लोग चक्रा हीलिंग्स करवाते हैं। मेरे अपने सब्जेक्ट में ये सारी चीजें आती हैं। मेरे अपने सब्जेक्ट में चक्रा हीलिंग भी आती है, रेकी भी आती है, लेकिन मैं आपके साथ वो बात क्यों करूं जिससे मैं आपको धोखे में रखूं, या मैं आपके साथ झूठ बात क्यों करूं। आप जरूर इन चीजों को पढ़िए, आप जरूर इन चीजों को एक्सपीरियंस कीजिए, लेकिन अपने पैसे बचाइए, अपना ईमान बचाइए और अंडरस्टैंड कीजिए कि मुझे हील होना नहीं है। ये एक कायनात का रूल है कि जब दिल टूटता है तो दिल जुड़ता भी है, जब जख्म पड़ता है तो जख्म ठीक भी होता है। आप मुझे बताइए कितनी बार ऐसा हुआ है कि मुझे और आपको बचपन में कोई चोट लगी हो, कितनी बार ऐसा हुआ है कि मेरी और आपकी कहीं कोई तकलीफ हुई हो तो खुदा ना ख्वास्ता वो हील ना हुई हो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का एक नेचुरल प्रोसेस है हीलिंग का, बॉडी का भी, माइंड का भी एंड सोल का भी। इंसान क्योंकि शैतान के चक्कर में आता है, भटकता है, उसको लगता है कि मैं ये कर लूंगा तो मैं हील हो जाऊंगा। हीलिंग का प्रोसेस, हीलिंग का मैकेनिज्म आपके अपने अंदर है। कुछ लोग चक्रा हीलिंग्स करवाते हैं, यानी जो हमारे और आपके चक्रा होते हैं, क्राउन चक्रा है, मेरे और हार्ट चक्रा है, बहुत सारे चक्रास हैं जिनको लोग हील करवाते हैं, आपको मेडिटेशन में लेके जाते हैं। पहला ही स्टेप हिप्नोटिकली आप सामने वाले बंदे को ये बता देते हैं कि जी आपने जब तक मेडिटेशन नहीं की तब तक तो आप हील हो ही नहीं सकते, आपने जब तक जी रेकी नहीं ली उससे पहले तक तो आप हील हो ही नहीं सकते। तो जो आम इंसान होगा, थका हारा, दुखी, वो ये सोचेगा कि हाँ शायद मैं तो सब कुछ करके देख लिया, अब ये रेकी ही मुझे हील करेगी। जरूर हील करती है, ये एक इल्म है, मगर मुकम्मल तौर पर हील आपको नहीं कर सकती। किस कंक्लूजन पे हम पहुंचेंगे और क्या क्या ऐसे साइंस हैं जिसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि अगर आप हील हो गए हैं तो। सबसे इम्पोर्टेंट चीज, आपकी जिंदगी में कोई भी तकलीफ दे बात अगर आई है, अगर आप उसको बहुत आराम से डिस्कस कर लेते हैं, बगैर रोए, बगैर झुंझलाए, बगैर अपना मूड खराब किए, बल्कि उसको समझ के, अंडरस्टैंड करके, और जो पीछे वाले वाकये में लोग आपके साथ गुजरे हैं उन्हें बगैर बुरा भला कहे, अपनी किस्मत को कोसे बगैर अगर आप किसी के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं अबाउट योर पास्ट, दिस इज द फर्स्ट साइन कि आप किसी हद तक हील हो गए हैं। बहुत सारे लोगों को आप देखें कि जब वो कभी भी अपनी किसी पास्ट के ट्रॉमा के बारे में बात करेंगे, किसी चोरी के बारे में बात करेंगे, किसी डिवोर्स के बारे में बात करेंगे, किसी ऑर्गेनाइजेशन में उनके साथ उन्होंने काम किया और वो उस ऑर्गेनाइजेशन के साथ अच्छे टर्म्स पर खुदाफिज नहीं कर सके, तो अब वो हील नहीं हुए हैं, तो उसकी भड़ास वो जब भी किसी दूसरे शख्स से बात करेंगे जरूर निकालेंगे। वो जरूर कहेंगे कि फलानी ऑर्गेनाइजेशन जो थी वो बहुत खतरनाक थी, फलानी ऑर्गेनाइजेशन जो थी उन्होंने बहुत बुरा काम किया। लेकिन इसको अंडरस्टैंड करना है डीप डाउन कि अल्लाह की मशीयत है ये कि अल्लाह ने मुझे और आपको ये एक नेचुरल मैकेनिज्म दिया है कि मैं और आप अपने दिमाग के तमाम हिस्सों को शऊरी तौर पर उजागर कर कर, अंडरस्टैंड कर कर अपने आप को हील करने के प्रोसेस में ला सकते हैं। पहला साइन ये है कि आपको अवेयरनेस हो गई कि हाँ मेरे साथ एक बात गुजरी, मेरे टर्म्स अच्छे नहीं गुजरे, मेरी जिंदगी में ये मसला या ये चैलेंज आया, वो गुजर गया। अब मेरे अंदर इतनी टॉलरेंस है, इतना सेल्फ कंपैशन है कि मैं अपनी तकलीफ को मुकम्मल तौर पर किसी के साथ भी अगर डिस्कस करूंगा या करूंगी तो बहुत खुशी से करूंगी। ठीक है, वो एक एक्सपीरियंस था। ठीक है, आप जरूरी तो नहीं है कि हर ऑर्गेनाइजेशन में आपका काम बहुत अच्छा गुजरे, जरूरी तो नहीं है कि अगर आपकी शादी हुई है तो जरूरी तो नहीं है कि सारी शादियां कामयाब हों, बाज़ औक़ात शादियां नहीं भी कामयाब होती। जरूरी तो नहीं है कि अगर आपने एक जगह पैसे लगाए, पार्टनरशिप में पैसे लगाए, कारोबार शुरू किया, किसी ने आपको ठग लिया, तो जरूरी तो नहीं है कि सारे लोग ही एक जैसे हों। जिंदगी है, हालात हैं, वाकयात हैं, इंसान आगे बढ़ता है। अगर आप इस तरह से गुफ्तगू करते हैं, बगैर रोए, बगैर किसी को बुरा भला कहे, बगैर किसी के साथ
कंपैरिजन किए, दैट मीन्स आप कम्प्लीटली किसी हद तक हील हो गए हैं। लेकिन अगर आप अपने आप को कई सालों से इन्हीं चक्रों में लगाए हुए हैं तो आप अपना पैसा बर्बाद कर रहे हैं। आई एम वेरी सॉरी टू से, बहुत सारे लोगों को मैं बहुत बुरी लगूंगी इस वक्त, क्योंकि मैं बहुत सारे लोगों की शायद बात करूंगी, लेकिन मैंने बहुत सारे, यानी डॉक्टर मोइस के साथ, डॉक्टर इमरान यूसुफ के साथ, कामरान सुल्तान के साथ, डॉक्टर प्रदीप अग्रवाल, इतने सारे टीचर्स के साथ मैंने काम किया, पढ़ा, अभी भी मैं पढ़ रही हूँ, काम कर रही हूँ। मैं इसी नतीजे पर पहुंची हूँ कि जितनी ज़्यादा बेहतरीन हीलिंग मुझे और आपको अल्लाह के कलाम से मिलती है, जितनी खूबसूरत हीलिंग और जितनी ग्रेजुअल हीलिंग मुझे और आपको, जितना ज़्यादा मैं और आप कुरान का मुताला करते हैं और एक एक आयत को अगर समझते हैं और हमें लगता है कि जी अल्लाह ताला ये मुझसे ही बात कर रहे हैं, आई एम नॉट द ओनली वन, उतना ज़्यादा आपका हीलिंग का प्रोसेस जामे रहता है, यानी स्ट्रॉन्गर लेवल पर रहता है। ये मैंने इसलिए कहा कि अक्सर लोगों को लगता है कि शायद अगर वो किसी कुरानिक आया से हील करेंगे अपने आप को तो शायद वो बस कुरान ही पढ़ते रहेंगे। ऐसा नहीं है, इट इज़ अ प्रोसेस। दूसरी चीज़ जो हम गलती करते हैं जब हम हीलिंग्स के ऊपर बात करते हैं, बहुत सारे लोगों को लगता है कि अगर मैंने हीलिंग का प्रोसेस शुरू किया और बीच में अगर कोई हिकअप्स आ गए या रुकावट आ गई तो शायद अब मेरी हीलिंग रुक गई। ऐसा नहीं है। मैंने कहा हीलिंग का ग्राफ कभी भी स्ट्रेट नहीं होता, वो हमेशा अप एंड डाउन जाएगा एंड स्लो प्रोसेस होता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप फ़ौरन से हील हो जाएं। बहुत दफ़ा ऐसा भी होगा कि आप किसी ट्रॉमा में थे और उसके बाद आपको कोई NLP के ट्रेनर साहब मिल गए, उन्होंने कहा कि जी आप NLP सीख लें, आप इतना मेरा कोर्स कर लें। आपने जी जोश में आके कोर्स भी कर लिया और फॉर द टाइम बीइंग, फॉर इंस्टेंस, आप शायद हील भी हो गए। लेकिन क्योंकि वो जो वूंड है वो आपके सबकॉन्शियस लेवल पर बहुत अंदर डीपर डाउन जाके है और आपने उस डीपर डाउन जाने के लिए आप डीप नहीं गए, आप अपने आप के अंदर नहीं गए, आपने अपने आप से गुफ्तगू नहीं की, आप अल्लाह से अपने आप को कनेक्ट नहीं करवा सके। तो हुआ क्या कि वो वक्ती तौर पर तो शायद आपको हीलिंग लगी, लेकिन वो बाद में आपके लिए दोबारा से आप अपने उसी पॉइंट पे आ गए। और यही वजह है, मैं पर्सनल लेवल पर अपने बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स को जानती हूँ, कलीग्स को जानती हूँ जिन्होंने हीलिंग्स ली, जिन्होंने ला मुहाला, मालूम नहीं उनके पास कितनी डिग्रीज हैं, बट स्टिल वो मेडिकेशंस पर हैं क्योंकि वो मुकम्मल तौर पर हील नहीं हो सके। हीलिंग के प्रोसेस में जो थेरेपिस्ट, जो काउंसलर्स आपके साथ गुफ्तगू करते हैं, आपके साथ टेक्निक्स करते हैं, चाहे वो CBT की हो, चाहे वो DBT की हो, दे टॉक, रिट्रेसिंग होती है आपके उस ट्रॉमा की, आपके उस ट्रॉमा को आपके सामने लेके आया जाता है, आपके साथ तरीके से गुफ्तगू की जाती है। इट इज़ अ प्रोसेस कि आपको उस चीज़ के लिए एक्सेप्टेंस सबसे पहले करवाई जाए कि हाँ एक बात हो गई, अब हमने आगे बढ़ना है। कभी भी हीलिंग के प्रोसेस में ऐसा नहीं होगा कि आपके ऊपर किसी बाबा ने हाथ रखा जी और छू मंतर हो गया। ये एक अंदर की कैफियत का नाम है जो कि डे बाय डे इंसान मेंट करता है, टूटता है फिर मेंट करता है, फिर टूटता है फिर मेंट करता है। बहुत सारे रिसर्चर्स का इसमें यह भी कहना है कि रोना अगर आपको आता है हीलिंग्स के दौरान तो ये भी एक अच्छा साइन है। कभी भी अपने रोने को ना रोकिए। अगर आपको तकलीफ हो रही है, अगर आपको दुख है अपनी किसी भी तकलीफ में, तो आप उसको रो लीजिए, आप अपने अंदर की तकलीफ को बाहर लेकर आइए। बहुत बार हीलिंग्स में जैसे मैंने अभी कहा, जैसे हम उर्दू में कहते हैं रूहानी गुस्ल, यानी मेडिटेटिव बात, यानी वो लोग जो कि अजीमी साहब और मुराकबा और इस तरह की चीज़ों के साथ बहुत इंक्लाइंड हैं, उन्हें इस चीज़ का बहुत अच्छे से अंदाज़ा होगा कि बहुत बार जब हम अपने आप को पाकी की तरफ लेकर आते हैं, यानी हमारी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस में हमारी ग़िज़ा, हमारा खाना पीना, हमारी नींद के टाइमिंग्स अगर बेहतर होने लगते हैं तो आपकी हीलिंग्स में ये चीज़ें भी हेल्प करती हैं। इसीलिए मैंने कहा ना कि हीलिंग सिर्फ ये नहीं है कि आपने पत्थर तकिए के नीचे रख लिए या आपने फलाना पत्थर पहन लिया या आप फलाने बाबा के पास हर हफ्ते चले जाते हैं, जी ऐसा नहीं है। ये कंप्लीट प्रोसेस है। और सबसे पहले इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना कि मैं अपनी तकलीफ को या मैं अपने इस गम को टॉलरेट करने की अब सलाहियत रखना शुरू हो गया हूँ या हो गई हूँ, तो आपको अंडरस्टैंडिंग होगी। 2-3 और चीज़ें जो बहुत इंपॉर्टेंट है हीलिंग्स में मैंने आपको बतानी है। बहुत सारे लोग आपको ये भी कहते हैं कि जी फलाना पानी पिए तो आप हील हो जाएंगे। ये तो आपको हर दूसरा तीसरा एस्ट्रोलॉजर बोलेगा कि जी ये वाला पत्थर आप देखें तो आप हील हो जाएंगे। आप कैसे हील हो सकते हैं? आप सिर्फ पत्थर को देखने से हो सकते हैं, लेकिन और चीज़ें भी कहीं ना कहीं शायद मैटर करती हैं जिसको हम और आप इग्नोर कर देते हैं। लेट मी रीड द मैसेजेस एंड देन मैं वापस आती हूँ। जी वालेकुम अस्सलाम सलमा जी, आई होप आप खैरियत से होंगी। नाउ अच्छा जी, थैंक यू सो मच राफजा जी, आई होप आप खैरियत से होंगी। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, इन्होंने कहा कि
کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی گھر والے کہتے ہیں کہ ڈرامے کر رہے ہیں. اچھا مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہیلنگ کے لیے نا میں آپ کو گوگل سے یا اپنی NLP کی کتابوں سے بہت کچھ بتا سکتی ہوں، لیکن میرا بالکل دل نہیں چاہتا. جب مجھے لگتا ہے میں بہت فیک ہو جاؤں گی اگر میں، اور مجھے یہ بھی لگے گا کہ میں ساری ان لوگ جیسی باتیں کر رہی ہوں جو آپ کو ہر دوسرا شخص بتائے گا. آئی تھنک انسانی لیول پر اگر میں اور آپ دیکھیں تو اگر آپ کو کہیں کوئی بابا نہیں مل رہا، کوئی سائیکالوجسٹ نہیں مل رہا، کوئی تھراپسٹ نہیں مل رہا، کوئی پتھر نگینے کرسٹلز نہیں دے رہے آپ کو، تبھی بھی ایک ذی شعور انسان اس کو انڈرسٹینڈ کر سکتا ہے کہ جب جسم کے اندر تکلیف ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی یہ صلاحیت دی ہے کہ میرے اور آپ کے باڈی کے سیلز بھی ریجنویٹ ہوتے ہیں. رائٹ، ریجنویشن کا پروسیس ہوتا ہے، مسل بنتا ہے، 30 دن کے اندر سیل بھی ڈیولپ ہو جاتے ہیں، اور ٹریلین سیلز ہیں جو مجھے اور آپ کو چینج کرتے ہیں. کیسے پاسبل ہے کہ جب تکلیف آئے گی تو وقت جو ہے وہ اس کو ویسے ہی رکھے گا؟ کچھ سالوں پہلے تک آپ یقین کیجئے جب میں ٹریننگز کے دوران تھی تو مجھے بھی شاید سمہاؤ کہیں کہتے ہیں نا جب آپ نئے پڑھنا شروع کرتے ہیں، آپ ایک نئی فیلڈ میں اترتے ہیں، مجھے بھی ایسا لگتا تھا کہ شاید واقعی جو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں انہی سے آپ ہیل ہوتے ہیں لیکن تھوڑے ٹائم کے لیے. اگر آپ کو ایک کمپلیٹ ہیلنگ چاہیے، اب دیکھیں بہت سارے لوگ مجھ سے یہاں شاید اگری نہ کریں، میں ابھی دونوں ہاتھ جوڑ کے معذرت کر رہی ہوں، میں طفل مکتب ہوں، لیکن مجھے سچی بات کہنے میں کوئی ڈر اور کوئی آر نہیں ہے، کیونکہ مجھے بہت ساری چیزوں میں مجھے بہت لوگ کاپی کر رہے ہوتے ہیں اور ماشاءاللہ اتنی بے باکی سے کر رہے ہوتے ہیں کہ شرم بھی نہیں آ رہی ہوتی کہ کریڈٹ ہی دے دیں. اب کیا کر سکتے ہیں، اس کو تو میں نے اب کہنا ہی کم کر دیا ہے، کبھی کبھی نکل آتا ہے دل میں، لیکن میں اوریجنل بات کرتی ہوں، میں کسی کو کاپی نہیں کر رہی ہوں. ایک سیدھی سی بات ہے، میں پرسنل لیول پر ایسی بہت ساری خواتین کو جانتی ہوں جو قرآن کی کلاسز بھی لے رہی ہیں، قرآن کی کلاسز بھی دے رہی ہیں، تجوید بھی پڑھ رہی ہیں، ہر جملے میں ان کے قرآن ہوتا ہے، لیکن وہ ہیل نہیں ہو رہی ہیں. گھر والے ان کی رویے سے پریشان ہیں. 36 دفعہ وہ سائیکالوجسٹ کو دکھا چکی ہیں اور پتہ نہیں کتنے کاؤنسلرس کو وہ دکھا چکی ہیں، وہ ہیل ہی نہیں ہو رہی ہیں. اور اگر ان سے آپ بات کریں تو ان کا غم بھی کوئی دنیا سے نرالا غم نہیں ہے. آسک یور سیلف، if I'm doing this، اگر میں یہ بھی کر رہی ہوں، اس کے باوجود بھی میں ہیل کیوں نہیں ہو پا رہا ہوں؟ میرے اندر صبر کیوں نہیں آ رہا اپنی بہو کو ٹالریٹ کرنے کا، اپنی بیوی کو ٹالریٹ کرنے کا، اپنے شوہر کو ٹالریٹ کرنے کا، اپنے اگر حالات جو بھی اس وقت میرے ہیں ان کو ٹالریٹ کرنے کا، جبکہ میں 5 وقت کی نمازی بھی ہوں، میں سب کچھ پڑھتی بھی ہوں، میں اللہ کا شکر ہے سب جانتی بھی ہوں، پھر بھی آپ کی یہ کیفیت ہے. تو یہ کویسچن مارک ہے آپ کی اور میرے زندگی کے اوپر. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اور آپ جانتے بوجھتے وہ پٹی نہیں کھول رہے آنکھوں میں سے جو ان چیزوں کو ہیلپ کر سکتی ہے. وہ پٹی بڑی آسان سی ہے، سیلف اویئرنیس اور سیلف کمپیشن کی. زندگی میں مجھے یہ سمجھ نہیں آتا کہ 30-32 سال کی میری عمر ہو گئی ہے، 33 سال کی، بلکہ آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ یہ آپ کو کیوں نہیں سمجھ آتی ہے بات کہ ہر دوسرے دن ہم کسی کے انتقال کی خبر سنتے ہیں. اب مجھے سمجھ آتا ہے کہ کیوں کہا گیا ہے کہ اپنی موت کو یاد رکھتے رہو. ہر تیسرے دن ہم کوئی خبر سن رہے ہوتے ہیں، اس کے باوجود بھی ہم اور آپ باز نہیں آتے ٹینشن لینے سے اور ٹینشن دینے سے، گھر والوں کو پریشان کرنے سے. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اس چیز کو ماننے کو اندر سے تیار نہیں ہوں کہ میرے ساتھ یہ سب چیزیں کیوں ہو رہی ہیں. میں اپنے آپ کو وہ پیار دینے کو تیار ہوں ہی نہیں جس پیار کے لیے میں ہمیشہ باہر والوں کی طرف دیکھتی ہوں. ہیلنگ کے پروسیس میں آپ کو سیلف کمپیشن بھی سکھایا جاتا ہے. آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ اپنی تکلیف کو موڑیے نہیں. شیڈو ورک کیا ہے؟ پیچھے سے آگے لے کر آئیے، اپنے دکھ کو فیس کیجئے. آپ کو ریجیکشن ملی ہے، فیس اٹ. آپ کو دکھ ملا ہے، فیس اٹ. آپ کو ڈیورس ملی ہے، سپریشن ملی ہے، لاس ملا ہے، فیس اٹ. کب تک اس سے منہ چھپائیں گے؟ اور اس کو غصے سے فیس نہیں کرنا کہ ہاں، اس کو پیار سے فیس کرنا ہے. ایک ماں کا اگر 5 بچے ہیں اور سارے بچے اچھے ہیں اور ایک بچہ اس کا تھوڑا سا شرارتی ہے، نوٹی ہے، تو کیا اس ماں کو وہ بچہ ماں سے دور بھاگے گا؟ ماں اس بچے کو گلے سے نہیں لگائے گی. اسی طریقے سے میری اور آپ کی زندگی میں 4 چیزیں اچھی ہوتی ہیں، ہو رہی ہوتی ہیں، لیکن ایک چیز بہت تکلیف دہ ہوتی ہے. تو میں اور آپ اس ایک چیز کو کیا کرتے ہیں؟ اس کو گلے تھوڑی لگاتے ہیں، اس کو پیچھے ہٹاتے ہیں، اس کو بھگاتے ہیں، بلکہ ہم کہتے ہیں ہمیں دیکھنا بھی نہیں ہے. یہ کام میں اور آپ اپنی تکلیف کے ساتھ کرتے ہیں، اپنے ٹراما کے ساتھ کرتے ہیں، اور وہ پھر مجھے اور آپ کو پریشان کرتا ہے. پھر وہ 4 چیزیں چھپ جاتی ہیں. لیکن اگر ہم اس کو سینے سے لگائیں، اس کی انڈرسٹینڈنگ کریں کہ ہاں ٹھیک ہے، یہ غم بھی میرا ہے، خوشیاں میری ہیں، تو بھائی غم بھی میرا ہے. اتنی ساری اچھی اچیومنٹس بھی ہوئی ہیں. آئی ریمبر، میں آپ کو ایک بڑے مزے کی بات بتاؤں اور مجھے دل چاہ رہا ہے کہ میں آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کروں. مے بی اٹ ول ہیلپ سم ون ٹو انڈرسٹینڈ
تاکہ کسی کو آسانی ہو جائے. وعلیکم السلام اینڈ گڈ مارننگ ٹو یو ٹو. ایسے ہی قرآن اسلامک اسٹڈی بھی کر رہے ہیں. میں بہت عرصے سے لوگ جانتی ہوں, بالکل ایسے ہی ہے. اور میں ایسے بھی لوگوں کو جانتی ہوں جو بہت ماڈریٹ ہیں, مذہب کو بھی لے کے چلتے ہیں, دین کو بھی لے کے چلتے ہیں, مگر ان کی زندگی میں بہت کچھ آیا, لیکن آپ ان سے بات کرتے ہوئے سوچیں گے کہ ان کو کس بات پر پوچھیں تو مکمل طور پر ہیل ہیں. اچھا, بہت سارے لوگ جو کہ ہیل نہیں ہوتے وہ دوسرے کو بھی پریشان کرتے ہیں. یہ بھی ایک جو شخص ان ہیلڈ ہوگا وہ دوسرے کو ہمیشہ پریشان کرے گا. ایک شخص جو ہے جو آپ خود پریشان ہے, یعنی اب وہ آپ کو بھی پریشان کرے گا. یعنی فرض کیجئے ایک شخص کو خارش کی بیماری ہے, کھجلی ہے, غصہ آتا ہے زیادہ, پریشان ہے اپنے حالات سے, وہ کبھی بھی آپ کو مل کے نا ہائے ہائے آپ کے ساتھ یہ تو نہیں ہو گیا, آپ ٹھیک تو ہیں, آپ کو کیا ہو گیا, کیونکہ بیچارہ اتنا زیادہ اس کنڈیشن میں ہے کہ وہ انرجی اس سے سنبھالے نہیں جا رہی. تو آپ کو یہ انڈرسٹینڈ کرنا ہے. اچھا, میں کیونکہ ابھی شادی کے چکروں میں کافی بزی رہی اور کافی سارے ریلیٹیوز آئے, کافی سارے مہمان آئے, اس کے اوپر بھی میں نے ایک پروگرام کرنا ہے, ریلیٹیوز اور مہمانوں پہ نہیں, لیکن اس سے ملتا جلتا ایک شو میں نے ضرور کرنا ہے. بتاؤں گی کہ وہ کیا شو ہے, آپ کو پتہ چل ہی جانا ہے. تو خیر, مجھ سے کسی نے کچھ پوچھا, تو اب یہ تو میں نہیں بتا رہی کہ کیا پوچھا, لمبی بات ہو جائے گی. میں بالکل ٹھیک ہوں نور, آئی ہوپ آپ خیریت سے ہوں گی. انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ کوئی بات ہوئی, تو انہوں نے مجھے پوچھا کہ ہاں کوئی پیچھے کی میری بہت پرانی سالوں پرانی بات انہوں نے مجھ سے پوچھی, کیونکہ رشتہ دار شادیوں پہ آپ کو تھوڑے تھوڑے دنوں بعد تو ملتے نہیں, بہت سالوں بعد ملتے ہیں. تو میں نے ان سے کہا کہ مجھے اپنی پاس کی کوئی زیادہ باتیں ایکچولی میں یاد ہیں نہیں. ہاں, میرے پاس اپنی اچیومنٹس بتانے کے لیے آپ کے پاس بہت کچھ ہے. تو انہوں نے کہا اچھا. میں نے کہا جی, آپ کو پتا ہے میں ایک ایوارڈی بھی ہوں, آپ کو پتا ہے کہ مجھے ایوارڈ بھی ملا ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ میں تو پڑھا بھی رہی ہوں, اور آپ کو پتا ہے میں نے فلانی چیز بھی کر لی, یہ بھی کر لی. انہوں نے کہا اچھا, مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا کہ تم نے اتنے سالوں میں یہ کر لیا. میں نے کہا دیکھیں نا, آپ نے توجہ نہیں دی, ورنہ میرے پاس تو آپ کو بتانے کے لیے اپنی اچیومنٹ زیادہ ہیں. میرے پاس آپ کے ساتھ یہ باتیں شیئر کرنے کے لیے, میرے پاس ایکچولی میں باتیں نہیں, میں بھول چکی ہوں, بالکل میموری میری لاسٹ ہو گئی ہے. اینڈ ایک دم سے ان کا موڈ چینج ہو گیا, اینڈ شی واز لافنگ, اور انہوں نے ایک دم کہا کہ بھئی یہ تو بات کچھ سے کچھ ہو گئی. یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ جو انہیلڈ سولز ہوتے ہیں, جب وہ آپ کو ملتے ہیں تو کیونکہ وہ خود پریشان ہوتے ہیں, تو وہ آپ کے ساتھ گڑے مردے اکھاڑتے ہیں, آپ کے ساتھ وہ پرانی باتیں کرتے ہیں جو شاید آپ خود بھی بھول چکے ہیں. ہیل اگر آپ ہوں گے تو آپ کو پرانی بات زیادہ تر یاد نہیں ہوں گی, یاد ہوں گی تو بہت ہی ہلکی, جسے ہم کہتے ہیں لو فریکوینسی پہ یاد ہوں گی. اب ذرا یہ بات کر لیتے ہیں کہ میں اور آپ ہیلنگ کے پروسیس میں آئیں کیسے. دیکھیں, میں آپ کو کہہ سکتی ہوں کہ آپ فلانے کے پاس جائیں اور وہ آپ کو ہیل کر دیں گے. مجھ سے کسی نے پوچھا کہ انم جو ہیلرز ہوتے ہیں ان کے پاس چلے جائیں, ایک صاحب ہیں وہ ہیلنگ بھی کرتے ہیں, مائنڈ سائنسز کے ایکسپرٹ بھی ہیں, میں نام نہیں لوں گی ان کا, سب کچھ ہیں وہ. ایسا نہیں ہو سکتا. ہیلر شوڈ بی ہیلر اونلی. ایک شخص جو کہ ریکی ماسٹر ہے, ریکی تو ہم نے بھی لیولز میں کیا, لیکن ہے تو ریکی نہیں پریکٹس کرتی, کیونکہ میں کر ہی نہیں سکتی ہوں, بیکاز میں آلریڈی بہت ساری چیزیں کری ہوں, تو میں لوگوں کو کیوں بیوقوف بناؤں بھائی. ٹھیک ہے, میرے پاس ریکی کا سرٹیفکیشن بھی ہے, ٹھیک ہے میں نے ریکی کی ہے, لیکن یہ تھوڑی کہ اب ایک چیز ہم نے سیکھ لی تو ہم اپنی انرجی بھی ہم سمجھ رہے ہیں, سامنے والے کی انرجی بھی ہم لے رہے ہیں, اور ہم کہیں کہ جی نہیں بس دونوں ہاتھوں سے ہم پیسے کما لیں اور ہم کہیں کہ نہیں میں ہیل کر دوں گا. ایسے تھوڑی ہوتا ہے, یہ کیا مذاق ہے. تو سوچیں جاتے ہوئے لوگوں کے پاس کہ آپ کس کے پاس جا رہے ہیں. اپنے پیسے ضائع اس طرح نہ کریں, سمجھیں اس بات کو. بہت دفعہ لوگ آپ کو کہیں گے ایک شخص حرفن مولا اگر ہے بھی تو اس کے ساتھ ہر بندہ آپ کو ہیل نہیں کر سکتا. بہت کم ہیلرز ہوں گے جو صرف ہیلنگز کرتے ہیں, وہی آپ کو ہیل کر سکتے ہیں, وہ بھی ایک سرٹن لیول پر. میں آپ کو بتاؤں, انرجی ہیلنگز بھی ایک سرٹن لیول پر کام کرتی ہیں. یہ جو گیم ہے نا اصل میں ہیلنگ کی, اگر سمجھ آ جائے نا آپ کو, تو پھر آپ صوفیوں والی کیفیت میں چلے جائیں گے. یہ جو گیم ہے نا ہیلنگ کی, یہ ایکچولی میں اللہ کے ساتھ آپ کا کنیکشن ہے. جتنی زیادہ آپ کی کنیکٹیوٹی اللہ کے ساتھ ہوتی جائے گی, اتنا زیادہ آپ انٹرنلی جلدی ہیل ہوتے جائیں گے. اور اللہ کے ساتھ کنیکٹیوٹی کا مطلب یہ نہیں میں آپ کو کہہ رہی کہ جی آپ سارے کام شام چھوڑ دیں, دفتر جانا چھوڑ دیں, کھانا پکانا چھوڑ دیں, مصلے پہ بیٹھ جائیں. نہیں, انڈرسٹینڈ کریں کہ ہر ایک دن جا رہا ہے, اور میں اور آپ ہر ایک دن کو بہت ہی خوبصورتی سے, ماشاء اللہ سبحان اللہ, بہت ہی خوبصورتی سے برباد کر رہے ہیں. اس میں ہم نماز بھی پڑھ رہے ہیں, ہم سارے کام کر رہے ہیں, مگر ایک کام میں اور آپ نہیں کرتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں. ہم شکر بھی نہیں کرتے اور ہم خوشی نہیں ہوتے اس دن پہ. یار ہمیں سکھایا ہی نہیں گیا. اور اگر کوئی مجھ جیسا احمق انسان خوش ہونے کی کوشش کرتا ہے یا ریلیکس چیز کرتا ہے, تو دوسرے لوگ کہتے ہیں کہ آپ اوور آپٹمسٹک ہیں, آپ اوور پازیٹیو ہیں.
اتنا پازیٹیو انسان کیسے ہو سکتا ہے؟ تو بھائی دوسرا آپشن نیگیٹو ہونے کا ہے، وہ تو آپ کی صحت کو برباد کر دے گا، وہ تو آپ کے کینسر سیلز کو ڈی ایکٹیویٹ سے ایکٹیویٹ کر دے گا. تو آپشن ہی ایک ہے، ٹو اسٹے پازیٹیو، بیکاز ہر دن جا رہا ہے، جو کل گزر گیا وہ آج نہیں آنا. تو ہیلنگز میں اس چیز کو سمجھنا بہت ضروری ہے ڈیپر لیول پر، کہ جو چیز بھی ہوتی گئی ہے وہ آپ کی اور میری اصلاح کے لیے ہوتی گئی ہے. جو لوگ بھی زندگی میں آتے گئے ہیں، انہوں نے برا کیا اچھا کیا، ان کے لیے دل سے دعائیں، ان کے لیے محبت، ان کے لیے پیار. اور اس کے لیے ہمارے استاد یا ہمارے جو بزرگان دین ہیں وہ ہمیں کہتے ہیں پریکٹس کریں. اگر آپ کے دل پر اتنی سخت مہر لگی ہوئی ہے کہ آپ لوگوں کو معاف نہیں کر سکتے، آپ اپنی بہو کے بارے میں اچھے جملے نہیں بول سکتی، یا اگر آپ بول رہی ہیں اپنی بہو کے لیے، اپنے شوہر کے لیے، اپنی بیوی کے لیے، تو آپ اس کو جتانا بند کر دیں. جتانے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر کر رہی ہیں تو ٹھیک ہے، کر دیا یار، مطلب وہ اس کو بتانے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ جو میں اور آپ جتاتے ہیں، ہیلنگ پھر رک جاتی ہے. یہ جو میں اور آپ گنواتے ہیں، ہیلنگ پھر بلاک کر دیتی ہے. یہ جو میں اور آپ بار بار باور کرواتے ہیں کہ میں نے کتنی قربانیاں دی اپنے بچوں کے لیے، میں نے کتنی قربانیاں دی اپنے میاں کے لیے، تو کیا ہو گیا؟ کیا ہو گیا؟ بہت سارے لوگ مجھے اور آپ کو بھی برداشت کر رہے ہوتے ہیں. میں بار بار کہتی ہوں پروگرامز میں بولا نہ کریں، میں اور آپ بھی پتہ نہیں کس کی برداشت کے باہر ہوں. خوش فہمی سے باہر نکلنا بہت ضروری ہے. تو ہیلنگ میں جو چھوٹے چھوٹے بریکس آتے ہیں نا، وہ میں اور آپ خود ہی لگا رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہم اس کو سمجھ نہیں رہے. جتنا زیادہ آپ اپنی چیزوں کو، تکلیف کو سمجھیں گے، رونا آ رہا ہے روئیں گے، اپنے دکھ کو پیچھے نہیں کریں گے، اس کو پیچھے سے آگے لے کر آئیں گے. اکثر ہم شیڈو ورک میں کہتے ہیں تکلیف پیچھے ہے، غصہ پیچھے ہے، آگے لے کر آئیں. فیس کریں، بات کریں، اور سمجھیں کہ میرا ایک ہیلنگ کا پروسیس ہے. اگر آپ ریسنٹلی کسی ڈیورس سے گزرے ہیں، اگر آپ ریسنٹلی گھر میں کسی جھگڑے سے گزرے ہیں، میاں بیوی شوہر، میرے پاس ساس بہو کے قصے بہت آتے ہیں، میرے پاس میاں بیوی کے قصے بہت آتے ہیں، میرے پاس باس اور امپلائی کے بہت قصے آتے ہیں، میرے پاس ڈیورسز کے بہت قصے آتے ہیں. جہاں بھی لڑائی ہو رہی ہے تو پروسیس کو وقت دیں، اس کو پروسیس ہونے دیں. یہ کس نے آپ کو کہہ دیا ہے؟ سوشل میڈیا پر کیونکہ ہم ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ ہمارا جو اٹینشن ٹائم سپین ہے وہ بہت تھوڑا کر دیا ہے سوشل میڈیا نے. تو ہم کو لگتا ہے کہ جو ہیلنگ ہے جھٹ سے ہو جائے گی. ادھر میری ڈیورس ہوئی، ادھر میری جاب چھوٹی، ادھر میرا بہو سے جھگڑا ہوا، ادھر میں ٹھیک ہو جاؤں گی، ادھر سب مجھ سے معافی مانگ لیں گے. کیسے؟ مطلب عقل سے سوچیں کیسے پاسبل ہے یہ؟ اور اگر کوئی مانگ بھی رہا ہے تو پھر اتنی تیزی سے وہ چیز ریپیٹ ہوگی. پھر یاد رکھیں پروسیس آف ہیلنگ میں سب سے بیسک چیز کیا ہے؟ ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ ٹو ویلیڈیٹ اینڈ ٹو گیو سم ٹائم، کہ آپ کے ایموشنز پروسیس ہوں اور سامنے والے کے ایموشنز بھی پروسیس ہوں، اس کو بھی تو وقت دیں. ایک اور سوال ہے اس میں، لیٹ سپوز کہ آپ ہیلنگ کے پروسیس میں ہیں اور آپ نے انڈرسٹینڈ کیا کہ ہاں بھائی ٹھیک ہے، میں ابھی ریسنٹلی کسی ٹراما سے گزرا ہوں، میری نوکری چھٹی ہے، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، بیماری سے اٹھا ہوں، تکلیف سے اٹھا ہوں، کسی ٹراما سے اٹھا ہوں، اب میں اس کو پروسیس دے رہا ہوں. ٹھیک ہے انم، آپ نے کہا ٹھیک ہے، میں آہستہ آہستہ ایک ایک دن وقت دے رہا ہوں. کسی دن رونا آئے گا، کسی دن زیادہ برا محسوس ہوگا، کسی دن کم محسوس ہوگا. ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. جو میری لائف سٹائل ماڈیفیکیشنز ہیں، نماز روزہ، میرا کھانا سونا، میری واک، وہ سب میں ساتھ ساتھ کروں گی، لیکن میں آہستہ آہستہ وقت کو وقت دوں گی. وقت کو وقت دینا ضروری ہے. اس سے پہلے آپ کو کوئی جادو کی چھڑی دے کے ہیلنگز نہیں کر سکتا. جھوٹی باتیں ہیں، سب ڈھونگی باتیں ہیں، پیسے لوٹیں گے آپ سے. کوئی ایسے ہیلنگز نہیں ہوتی ہیں. سب سے بڑا ہیلر انسان اپنی ذات میں خود ہے. اور اگر زیادہ ہے تو جس جائے نماز پہ آپ کی امی یا آپ خود نماز پڑھتے ہیں، اگر آپ کو زیادہ طبیعت خراب ہوتی ہے تو کبھی کبھی اگر دل کوئی گلے لگانے والا نہ ہونا تو اس جائے نماز کو اپنے سینے سے لگا لیا کریں، جس جائے نماز میں آپ کے گھر کے بزرگ نماز پڑھتے ہیں، جس جائے نماز میں آپ خود نماز پڑھتی ہیں. آپ کو اچھا لگے گا. بہت بار ایسے مفکرین، ایسے آپ کے فیورٹ کسی ایسے علماء کا بیان اگر آپ سنتے ہیں جو آپ کو اللہ کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں، تو آپ کی ہیلنگ کا پروسیس تب بھی شروع ہو جاتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو مجھے بتا رہے ہیں کہ تم اتنے پریشان کیوں ہو، کس بات کی پریشانی ہے. ایسے کوٹس کو بار بار پڑھنا، ایسے جملوں کو بار بار پڑھنا، اپنے سٹیٹس پہ قرآن کی ان آیات کو جو آپ کو پڑھ کے ایک دم لگتا ہے کہ اے بس سکون سا آ گیا اس کو پڑھ کے. جیسے ایک تمہارا رب بھولنے والا نہیں، تمہارے رب نے تمہیں بھولا نہیں ہے، تو جیسے اگر آپ ان چیزوں کو ریپیٹڈلی پڑھتے ہیں، آپ کا پروسیس آف ہیلنگ شروع ہوتا ہے. ایک غلطی جو میں اور آپ کر دیتے ہیں پروسیس آف ہیلنگ میں اور عام زندگی میں بھی، وہ یہ ہے کہ ہم ایموشنز کو پروسیس ہونے کا وقت نہیں دیتے. میں یہ سمجھ رہی ہوں کہ میں انم علی ہوں، میں نے تو یہ کر لیا،
بھائی میرے ساتھ تو یہ ہوا تھا, میں تو بھائی ہیل ہو گئی, تو آپ بھی ہو سکتے ہیں. یہ کیسے ہوا؟ کس نے کہا؟ میرا ہیلنگ کا پروسیس, میرا ایموشنز کو پروسیس کرنے کا طریقہ, میرا ماحول جو کہ سپورٹیو تھا اور سپورٹیو ہے الحمدللہ, اور آپ کا ضروری تو نہیں کہ سیم ہو. پھر اگر سیم بھی ہے تب بھی انڈیویجول لیول پر میں اور آپ مختلف سولز ہیں. بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ ہسبینڈ کے جو پروسیس ہے وہ سپیڈ میں ہے کرنے کا, یعنی وہ جلدی ہیل ہو جاتے ہیں. بہت سارے لوگ سلو ہوتے ہیں. ایک ہی گھر میں بہت سارے لوگ بہت دیر سے, بہت آہستہ آہستہ ان کا پروسیس ہوتا ہے. تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ بھائی یہ کیسی ہیلنگ ہے, ہم تو ہیل بھی ہو گئے, ہم نے تو کام بھی دوبارہ شروع کر دیا, یہ تو ہو ہی نہیں رہے. یہ سب سے جاہلانہ بات ہے جو میں اور آپ کرتے ہیں, سب سے غلط بات ہے. ایون میں نے تو بہت سارے کاؤنسلرس کو اور تھراپسٹ کو بولتے ہوئے دیکھا ہے, جب وہ اپنی اگزامپل دیتے ہیں بولتے تو یہ ہمیں الاؤ نہیں ہوتا, میں تو پروگرام کرتی ہوں ریڈیو کا, تو ذرا کیجول ہو جاتی ہوں کہ آپ اپنی اگزامپل دیں. بٹ آپ اپنی اگزامپل دے نہیں سکتے, کیونکہ ہر شخص کا میکینزم ڈفرینٹ ہے. برین جو ہے اس کا ڈیفالٹ موڈ پہ تو سیم ہو سکتا ہے, بٹ میکینزم یا جس طریقے سے وہ فنکشن کر رہا ہے وہ ڈفرینٹ ہے. یہ بات انڈرسٹینڈ کریں. آپ نے ایک بات اپنے بیٹے کو سمجھائی, اپنی بہو کو سمجھائی, اپنے میاں کو سمجھائی, اپنی بیوی کو سمجھائی, اپنے آپ کو سمجھائی. ہو سکتا ہے کہ 2 لوگ آپ کی بات کو سیم ٹائم پہ پروسیس کر لیں, ہو سکتا ہے 2 لوگ اس کو اس وقت پروسیس نہ کریں, 1 مہینہ لگ جائے, 2 مہینے بھی لگ سکتے ہیں, ہو سکتا ہے 3 مہینے بعد اسے ہوش آئے اور وہ آپ سے آ کے معافی مانگے. تو اتنی مہلت دیں. پروسیس آف ہیلنگ میں اس چیز کی بھی انڈرسٹینڈنگ کرنا بہت امپورٹنٹ ہے کہ مجھے پتہ ہونا چاہیے کہ میری پروسیس آف ہیلنگ کیا ہے. پھر پروسیس آف ہیلنگ کا کیونکہ گراف سے ایسے نہیں ہوتا, ایسے ہوتا ہے. بہت بار ایسا بھی ہوگا کہ ابھی آپ ایک زخم سے بھرے نہیں تھے کہ ایک اور نیا زخم آ گیا. اٹ از لائک کہ آپ کو چوٹ لگی, ابھی وہ چوٹ مکمل طور پر ہیل نہیں ہوئی تھی کہ ایک اور چوٹ لگ گئی. بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ ابھی ایک واقعے سے آپ نہیں نکلے ہوتے کہ ایک اور ایموشنل وار آپ کے اوپر ہو جاتا ہے, یا آپ زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں. اس سے گھبرانا نہیں ہوتا, انڈرسٹینڈ کرنا ہوتا ہے کہ جیسے جیسے وقت گزرے گا آہستہ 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 یہ چیز ختم ہو جائے گی. کون سی چیز ہے جو مجھے اور آپ کو ہیل ہونے میں روکتی ہے, یا لوگ سالوں سال پڑھتے رہتے ہیل نہیں ہوتے؟ آپ کو سن کے بڑی حیرت ہوگی, بہت سمپل سی, بہت کامن سی چیز ہے, گرجز. وہ تمام خواتین اور حضرات اور مرد حضرات جو باتیں یاد رکھتے ہیں, جو اندر گرجز رکھتے ہیں, پھر آپ ہیلنگ نہ کروائیں, پھر آپ رہنے دیں, آپ سے ہیلنگ نہیں ہوگی. 1901 میں میری بہو نے میرے ساتھ یہ کیا تھا, فلانے وقت میں نے اس کے ساتھ یہ کیا تھا. اگر آپ یہ کر رہے ہیں, پلیز آپ میرے پاس تو بالکل مت آئیے گا, کیونکہ میں پھر ایسے لوگوں کو ٹریٹ نہیں کرتی ہوں. اور میرا خیال ہے کہ پھر آپ کو اگر ہیلرز کو پیسے دے رہے ہیں تو پھر آپ ان کا اللہ بھلا کریں. ہیل آپ نہیں ہونا, آپ نے ہیل ہونا ہی نہیں ہے. بٹ اف یو ٹیک رسپانسبلٹی کہ ہاں بھائی ایک چیز ہونی تھی, ہو گئی, میں اس تکلیف سے نکلنا چاہ رہی ہوں تاکہ میں زندگی کا تھوڑا مزہ لے سکوں. معلوم نہیں کتنی زندگی ہے, جتنی میری بچی کچھ زندگی رہ گئی ہے اس میں نے زندگی کو انجوائے کرنا ہے اور میں نے خوش رہنا ہے. ہوتا کیا ہے, جب لوگ ہیل نہیں ہوتے نا تو لوگ خوش نہیں ہو پاتے, اور جب لوگ خوش نہیں ہو پاتے نا تو ہوتا کیا ہے, لوگ دوسروں کی خوشی میں نہیں خوش ہو پاتے. یہ میں نے بہت واضح دیکھا ہے. آپ دیکھیں, آپ کو بہت سارے ایسے انہیلڈ سولز اپنے آس پاس گزریں گے جو لوگوں کی نا تکلیفوں پہ بہت خوش ہوتے ہیں, ان کی بیماریوں میں بہت آگے ہوتے ہیں. لیکن جب ایسے لوگوں کی زندگی میں کامیابیاں آتی ہیں, بہاریں آتی ہیں, تو وہ خوش نہیں ہوتے کیونکہ وہ انہیلڈ ہیں. اور ہیلنگ کی نشانی یہ ہے کہ جب آپ ہیل ہو جاتے ہیں تو آپ کی زندگی میں خوشی آئے نہ آئے, آپ کو دوسروں کی خوشیاں بھی اچھی لگتی ہیں, آپ اس کو ایکچولی میں جیتے ہیں. یہ فلمی بات ہے لیکن آپ جیتے ہیں. آپ کو اچھا لگتا ہے جب آپ ہنستے مسکراتے چہرے دیکھتے ہیں. تو کوشش کیجئے کہ اپنے اندر سے یہ والی کیفیت کو نکالیے. آگے رمضان آ رہے ہیں, رمضان میں سب نے اتنے قرآن کو ختم کرنا ہے, اتنے قرآن مکمل کرنے ہیں. جی آپ کی اللہ تعالیٰ آپ کو اتنی ہدایت دے کہ آپ اتنا قرآن پڑھیں, اتنی تجوید پڑھیں, مگر اس کو دل میں اتاریں, اس کو قلب میں اتاریں. زبان میں بتانے کے لیے, جتانے کے لیے نہ بتائیں, دل میں اتاریں. اگر پڑھنی ہے نا تو پڑھنے کے لیے آپ کی جناب ایک فرض نماز بھی جو ہے وہ آپ کو کنیکٹ کر دے گی اللہ سے, آپ کو ہیل کرنے میں ہیلپ کرے گی. آپ کو انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے کہ ہیلنگ کا ایک پروسیس ہے. وہ پروسیس کبھی بھی آسان نہیں ہوتا, وہ پروسیس کبھی بھی کوئک فکس نہیں ہوتا. کوئی اگر آپ کو ہیلر کہہ رہا ہے کہ آپ آئیں میں آپ کو 5 دن میں ہیل کر دوں گا, بالکل جھوٹ. کوئی ایسا ہیلر نہیں ہو سکتا دنیا میں. ایک بڑی تکلیف ہے جس سے آپ گزرے ہیں, اور تکلیف جس کے ساتھ گزرتی ہے اس کو بڑی لگتی ہے ہمیشہ, چاہے وہ بڑی ہو یا نہ ہو. پروسیس ہے, وقت دیں.
دوسروں کو بھی وقت دیں. آپ کو پتہ ہے مجھے یہ چیز جب سے سمجھ آئی میں اس کو بہت انجوائے کرتی ہوں. کسی کے ساتھ آپ نے اچھی بات کی, کسی نے آپ کو آگے سے بہت ہی شاندار جواب دیا, بھائی ماشاء اللہ, آپ نے کہا ان کو ہوا کیا, اب آپ ایک دم سے ریئیکشن دے دیں, میں نے تو یہ کیا, میں نے تو یہ کیا, میں نے تو یہ کیا, آپ کو ہوا کیا, میں تو آپ سے آرام سے بات کر رہا ہوں, کر رہی ہوں. لیٹ دیم پروسیس کہ انہوں نے کیا کیا ہے. یہ نہیں کرتے ہیں میں اور آپ, فوراً سے ریئیکشن دیتے ہیں. اگر ہم تھوڑا سا پروسیس کرنے کا لوگوں کو وقت دے دیں نا, تو لوگ واپس جلدی آئیں گے ہماری طرف, جلدی آتے ہیں. لیکن کیونکہ ہم پروسیس کرنے کا وقت ہی نہیں دیتے, خود ہی جج کرتے ہیں, خود ہی برا مناتے ہیں, خود ہی ان سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں, اور جلدی سے ناراض بھی ہو جاتے ہیں ان سے, کیونکہ انہوں نے ہمارے سے صحیح سے بات نہیں کی. پروسیس کرنے کا وقت دیں. جب آپ دوسروں کو وقت دیں گے کہ وہ ایموشنز کو پروسیس کریں, تو آپ کی ہیلنگ کا پروسیس شروع ہو جائے گا. ایک اور چیز جو سب سے پیاری ہے, سب سے لاسٹ ہے, بہت سارے لوگ ہربل ریمیڈیز بھی کرتے ہیں, بہت سارے لوگ ایسی ادویات کا استعمال کرتے ہیں, اروما تھیراپی میں نے آپ کو بتایا, خوشبو کا استعمال کرتے ہیں, بہت سارے لوگ ایسے ساؤنڈز کا استعمال کرتے ہیں. تھیراپی میں بہت سارے لوگوں کو ایسی آوازیں سنائی جاتی ہیں جو کہ آپ کو آہستہ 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 ہیل کرنے میں مدد کرتے ہیں. ایک چھوٹی سی افرمیشن ہے, آپ جب بھی, اور یہ ہیلنگ جو ہے نا, یہ انگریزوں سے کیونکہ ابھی ہوتی بھی ڈرائیو ہوتی بھی آئی ہے, تو ہمارے یہاں جو سو کالڈ نئے نئے ولاگرز ہیں یا جنہوں نے نیا نیا سیکھا ہے, وہ آپ کو ہیلنگز کے بارے میں بڑی شاندار کتابی باتیں بہت کچھ بتائیں گے. آپ ضرور سنیں ان کی باتوں کو, بس اپنے پیسے مت ضائع کیجیے گا. یہ میں آپ کے ساتھ ایک ذاتی بات کر رہی ہوں, کیونکہ کچھ نہیں ایسا ہونے والا. آپ کو نقصان اس لیے ہوگا کیونکہ پھر آپ غلط ٹائم کو غلط جگہ ویسٹ کریں گے. ایک سمپل سی چیز ہے, ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس کوئی بڑا ٹراما آئے, کوئی شادی ختم ہو, کوئی پیسوں کا نقصان ہو, خدا نخواستہ کوئی آپ کا پیارا چلا جائے, تو ہی آپ کو ہیلنگز کی ضرورت ہو. آپ کو پتہ ہے میں اور آپ ہیلنگ کے میکینزم کو ڈیلی لائف میں یوز کرتے ہیں. چھوٹی چھوٹی چیزوں سے میں اور آپ ہیل کر سکتے ہیں اپنے آپ کو. اینڈ دس از ون تھنگ جو کہ ایکچولی میں آپ کو بڑی ہیلنگز میں ہیلپ کرتی ہے. لیٹس سپوز آج صبح سے لے کے رات تک آپ کتنے لوگوں سے ملتے ہیں, آپ چاہے گھر میں ہیں, چاہے آپ دفتر میں ہیں, چاہے آپ کام پر ہیں, کسی نے آپ کو کوئی غلط بات کہہ دی, کسی نے آپ کو بری طرح سے دیکھا, کسی نے آپ کو بری طرح سے جواب دے دیا, کسی نے آپ کو غلط میسج کر دیا, کسی نے آپ کو کوئی پرانی بات یاد دلا دی. اب آپ اس بات کو لے کے پورے دن گھومتے رہیں گے اور رات کو اس کو لے کے جائیں گے تاکہ آپ کا ڈوپامین نہ بنے. ہیئر از دا ٹائم کہ آپ اپنے چھوٹے چھوٹے وونڈس کو, چھوٹے چھوٹے زخموں کو جو مجھے اور آپ کو دن بھر میں ملتے ہیں, اس کو ہیل کرنا سیکھیں. اس کے اوپر پٹی لگائیں, فوراً سے سانی پلاسٹ ہوتا ہے نا, فوراً سے وہ لگانا چاہیے. تو جب مجھے اور آپ کو یہ آرٹ آ جائے گا, اس کے بعد اگر آپ کسی سے ہیلنگز لیتے ہیں, کسی سے ریکی لیتے ہیں, کسی بزرگ کے پاس جاتے ہیں, قرآنک آیات سنتے ہیں, آپ کو اچھا لگے گا. اور مجھے نہیں معلوم, ہو سکتا ہے آپ مجھ سے اگری کریں نہ کریں, دنیا کی ہیلنگز لے لیں آپ. میں آپ سے کہہ رہی ہوں ریکی کے میں نے خود لیولز کیے ہوئے ہیں, سب کچھ لے لیں آپ. جتنی شفا آیات شفا میں ہے نا, پتہ نہیں آپ لوگ کیوں نہیں سنتے ہیں. میں لوگوں کو ویڈیوز دیکھ دیکھ کے بھر جاتی ہوں, لوگ پھر کہتے ہیں انم یہ مسئلہ ہے. آپ اس کو اس طرح سے نہیں سن رہے, تھیراپیوٹکلی نہیں سن رہے, آپ اس کو نا قرآن کی اور ایک اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے سن رہے ہیں. قاریہ کی حیثیت سے مت سنیں آیات شفا کو, ایک نارمل انسان کی حیثیت سے سنیں. قرآن کو ایک عام حصہ بنانا ہے زندگی کا. جو علماء یا جو بہت مذہبی لوگ ہیں, صرف وہ نہیں پڑھیں قرآن کو, ہم جیسے گنہگار لوگ بھی پڑھ لیتے ہیں جی. تو آیات شفا کو اگر آپ شفا کے طور پر سننا شروع کر دیں گے نا, وائل واکنگ, کچن میں کام کرتے ہوئے, پریشان ہو رہا ہے, دل میں گھبراہٹ ہو رہی ہے, آپ دیکھیں کہ آپ کا ہیلنگ کا پروسیس کیسے آن ہوتا ہے. آپ کو بہت اچھا لگے گا. گرین کلر, سفید کلر اور نیلا رنگ کہا جاتا ہے. آپ کی انفارمیشن میں اضافہ کر دیتی ہوں, آپ کی چوائس ہے, اس لیے میں نے کہا کہ آپ کی مرضی ہے, آپ چکرا ہیلنگز کروائیں, آپ ریکی کروائیں, آپ میرے یہ سبجیکٹس ہیں, لیکن میں آپ کو سچی بات کہوں گی کہ آپ کی چوائس ہے اگر آپ کو کروانا ہے تو. اسی طریقے سے کلر تھیراپی بھی بہت کام کرتی ہے. ہیلنگز میں ہرا رنگ, سفید رنگ اور نیلے رنگ کو کہا جاتا ہے. ٹھنڈے رنگ ہوتے ہیں, قدرت کی طرف سے انتہائی ان رنگوں کے اندر اللہ نے ایک ایسا سکون رکھا ہے کہ اگر آپ ان رنگوں کو دیکھتے ہیں کائنات میں, کھلے آسمان کو دیکھتے ہیں اگر وہ نیلا ہو, ہریالی کو دیکھتے ہیں, اگر آپ کے پاس پودے ہیں, منی پلانٹس ہیں تو لے کر آئیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے گھر میں سب کو ہیلنگ کی ضرورت ہے تو سب سے پہلے اپنے گھر میں پودے رکھنا شروع کریں, گرینری زیادہ سے زیادہ بڑھائیں. اور سفید رنگ کوشش کریں کہ اپنے گھر میں, اپنی بیڈ شیٹس میں, اپنے آس پاس کی چیزوں میں ان 3 رنگوں کا بے انتہا یا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں. ہیلنگز میں آپ کو ایک اور سیکرٹ بات بتاؤں جو کہ جاپنیز ریسرچ سے مجھے اور آپ کو پتہ چلتی ہے جی, اور تقریباً 1989 کے زمانے میں
یہ ریسرچ آئی اور اس ریسرچ میں یہ پتہ چلا جی کہ وہ لوگ جو کہ کسی جسمانی تکلیف کا شکار ہوں، کسی جذباتی تکلیف کا شکار ہوں یا کسی دماغی تکلیف کا شکار ہوں، تینوں کیسز میں اگر وہ ہیلنگ کے پروسیس میں ہیں اور اگر وہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو ہیل کریں اور زندگی کو واپس سے خوبصورت طریقے سے انجوائے کریں، تو انہیں ہری سبزیوں کا استعمال زیادہ سے زیادہ رکھنا چاہیے. اگین گرین کلر آ گیا. جتنا زیادہ آپ گرین سبزیاں کھاتے ہیں، سائنٹیفکلی پروون ہے، آپ کے اچھے کیمیکلز بنتے ہیں، آپ کا برین اچھے سے فنکشن کرتا ہے. پانی جتنا زیادہ آپ پیتے ہیں ہیلنگز کے دوران، اتنا آپ کو ہیلپ ملتی ہے، اتنی آپ کی ڈیٹاکسیفیکیشن ہوتی ہے. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، ہم ہمیشہ کہتے ہیں ایسی سینریز کو اپنے گھر میں رکھیں، ایسے وال پیپرز لگائیں جس میں سفید، نیلا اور ہرا ہو. یہ وہ رنگ ہیں جو آپ کو ہیلپ کرتے ہیں. اور مجھے کس چیز نے سب سے زیادہ ہیلپ کیا، اور جب میں پریشان ہوتی ہوں یا جب کوئی میرا دل دکھا دیتا ہے، جب مجھے کوئی انہیلڈ سول ملتا ہے یا ملتی ہے اور وہ کوئی تکلیف دہ بات مجھ سے کر دیتے ہیں، تو ہوں تو میں بھی انسان، میرا بھی دل دکھتا ہے اور مجھے بھی افسوس ہوتا ہے کہ یہ ایسے لوگ کیوں بیہیو کرتے ہیں، پتہ نہیں ان کی کیا تکلیف ہے، پتہ نہیں یہ کیوں نہیں ہیل ہو رہے. تو میں کیا کرتی ہوں، میں کوئی لمبا چوڑی سائنس آپ کو نہیں بتاؤں گی. گنبد خضرا کو ہمیشہ سوچا کریں، آپ کو ایک عجیب سا سکون ملے گا. خانہ کعبہ کو ہمیشہ تصور کر لیا کریں، آپ کو ایک عجیب سا سکون ملے گا. تو وہ جو ہیلنگ کا کنیکشن ہے اس کو اگر برین میں جوڑ لیں گے، ہر جھگڑے کے بعد، ہر لڑائی کے بعد، ہر ہارٹ بریک کے بعد، ہر ضلالت کے بعد، ہر دکھ کے بعد، کوئی پچھلی بات کسی نے آپ کو یاد دلا دی، کوئی ابھی کی بات یاد آ گئی، ایوری ٹائم اگر آپ آنکھیں بند کریں، آپ گاڑی میں بیٹھے ہیں، رکشے میں بیٹھے ہیں، کچن میں کھڑے ہیں، دفتر میں کام کر رہے ہیں، بائک پر بیٹھے ہیں، دل کو دکھائیں بھی، رو بھی لیں، مان بھی لیں کہ ہاں بھائی تکلیف ہو گئی، لیکن آنکھیں بند کر کے سب سے پہلے آپ نے تصور کرنا ہے خانہ کعبہ کا. آپ نے گنبد خضرا کا تصور کرنا ہے اور آپ دیکھیں کہ آپ کا ہیلنگ کا بٹن آن ہو گیا. اگر آپ کو یہ لگتا ہے نا کہ آپ اپنی زندگی میں ہیل ہو گئے اور آگے آپ کو کوئی غم ملنے نہیں والا، تو آپ صریحاً دھوکے میں ہیں. اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں کہ یہ جو غم ہیں، یہ جو دکھ ہیں، یہ جو تکلیفیں ہیں، یہ یہیں رہ جانی ہیں، کوئی چیز پرماننٹ نہیں ہے. انڈرسٹینڈ کریں کہ آپ کو اور مجھے اللہ نے کیوں پیدا کیا ہے. شاید اس لیے پیدا کیا ہے کہ ہم ہیل ہوں اور پھر ہم اس ہیلنگ کو آگے پہنچائیں. ایک ماں اپنے بچے کو کیسے ہیل کرتی ہے؟ پیار کر کے، گلے لگا کے، اس کے لیے بہترین سے بہترین محبت سے بھرا کھانا بنا کے. ایک بیوی اپنے شوہر کو کیسے ہیل کر سکتی ہے؟ اپنے اچھے لفظوں سے، اس کی صحیح اور غلط بات کو صرف سن کے، اچھی طریقے سے ویلیڈیٹ کر کے. ایک شوہر اپنی بیوی کو کیسے ہیل کر سکتا ہے؟ ایک لمس دے کے، اس کو گلے لگا کے، اس کو صرف یہ یقین دلا کے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں. ایک بھائی اپنی بہن کو کیسے ہیل کر سکتا ہے؟ اس کو یہ بتا کے کہ میں تمہاری زندگی کی تکلیف میں، غمی میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں. اور ایک انسانی لیول پر میں اور آپ یہاں سے دفتر سے نکلتے ہیں، گھر سے نکلتے ہیں، گھر میں ہمارے ہاؤس ہیلپ آتے ہیں، ہمیں بہت دفعہ راستے میں فقیر نظر آتے ہیں، میں اور آپ تبھی بھی ہیل کر رہے ہیں. ایوری پرسن ہیز دس ہیلنگ انرجی. معلوم نہیں کہ آپ کب کس کو کون سی اچھی بات کہہ دیں، کب کس کو مسکراہٹ دے دیں، وہ ہیل ہو جائے گا. آج ہی میں اپنے بچے سے کہہ رہی تھی، صبح اسکول مصطفیٰ کو جب چھوڑنے جاتی ہوں تو وہ مجھے کہہ رہا تھا کہ ماما لوگ اسمائل کیوں نہیں کرتے. تو میں نے اس سے کہا کہ ہاں تم یہ صحیح بات کہہ رہے ہو، اور بعض لوگ تو اتنی پیاری شکل کے ہوتے ہیں لیکن اتنے غصے کے ایکسپریشنز میں ہوتے ہیں کہ اچھے نہیں لگتے نا، ان کے چہرے پہ مسکراہٹ نہیں ہوتی. سم تھنگ از مسنگ، رائٹ؟ فومو والا کچھ سین ہو جاتا ہے. فومو کیا، یہ بھی کسی دن ڈسکس کریں گے. تو میں نے اس کو کہا کہ تمہیں پتہ ہے جب ہم چہرے پر اپنی اسمائل رکھتے ہیں تو مصطفیٰ تمہیں پتہ ہے پیسے بھی خرچ نہیں ہوتے اور ہم صدقہ کر دیتے ہیں. اٹ از لائک چیریٹی. تو اس کی بات سنتے سنتے میں نے سوچا کہ یہ بھی تو ایک ہیلنگ ہے کہ بغیر کسی وجہ کے میں نے کسی کی فضول بات کو سن کر اس پر مسکرا دیا، بغیر کسی وجہ کے. مجھے معلوم ہے کہ ایک شخص غلطی پر ہے، مجھے معلوم ہے، میں کون سی کوئی بہت دودھ کی دھلی ہوں بھائی، ہم کون سے بہت کوئی اعلیٰ شے ہیں، ہم سے بھی غلطیاں ہو رہی ہوتی ہیں، ہمیں بھی لوگ برداشت کر رہے ہوتے ہیں. جتنا اپنے آپ کو ایزی فریکوینسی پہ رکھیں گے، ہیلنگ کا پروسیس آسان ہو جائے گا. اور ہیلنگ کا پروسیس مرتے دم تک آن رہتا ہے. صرف اگر آپ ہیل ہونا چاہتے ہیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک دفعہ ہیل ہو گئے تو جی اب میں پھر دوبارہ. پروسیس ہوتا رہے گا، لوگ ملتے رہیں گے، چیزیں آتی رہیں گی، لیکن اگر آپ نے کنیکٹ کر دیا اپنی ہیلنگ کے پروسیس کو، آپ کو ٹالریٹ کرنا آ گیا اپنی ان باتوں کو، آپ بالکل صحیح ڈائریکشن میں ہیں.
आज का प्रोग्राम यहीं तक था। बहुत सारे लोग प्लांटेशन करते हैं, ग्राउंडिंग करते हैं, चक्रा हीलिंग्स करवाते हैं, रेकी करवाते हैं, अरोमा थेरेपी करवाते हैं, क्रिस्टल्स का इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे ऐसे पानी का इस्तेमाल करते हैं जिससे उनको लगता है कि उनकी हीलिंग्स हो रही हैं। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अगर कोई शख्स दिमाग में यहाँ बिठा ले कि मेरे अपने अंदर ये सलाहियत है कि मैं लोगों को हील कर सकता हूँ, अपने अल्फाज से, अपने काम से, अपने रिस्पॉन्सेस से, अपनी गुफ्तगू से, और कुछ नहीं। बहुत सारे लोग गुफ्तगू इतनी अच्छी नहीं कर सकते, तो अपने किसी कर्म से, अपने किसी ऐसे काम से। आपको एक मज़े की बात बताऊं, बात बहुत आगे चली जाएगी। हम एक स्पिरिचुअल क्लास में थे और मैंने अपने टीचर से कहा कि मुझे बहुत शौक है कि मैं अपने हाथ से कार्ड बनाऊं और लोगों को तोहफा दूं। मुझे नहीं मालूम कि मुझे उन्होंने क्यों कहा। उन्होंने मुझे कहा कि तुम्हें पता है जब तुम तोहफा देती हो लोगों को, अगर हम किसी बहुत मोहब्बत से, बहुत प्यार से, बहुत खुलूसी नीयत से, एक अच्छी एनर्जी से किसी के लिए तोहफा भेज रहे हैं, उसको पैक कर रहे हैं, तो लामुहाला वो तोहफा जब तुम्हारे पास से दूसरे तक गया तो तुम्हारी एनर्जी क्योंकि उस तोहफे में गई तो वो भी एक हीलिंग का काम करेगा। आई एम लाइक, ये कैसी हीलिंग होगी? हमने तो ये हीलिंग सुनी नहीं। हमने तो सुना है कि बस यही हीलिंग है, बस यही हीलिंग है। ये भी हीलिंग है। इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि प्रोसेस ऑफ हीलिंग को तो मैं और आप समझते ही नहीं हैं। फ्रिज से बॉटल निकाल कर अपने अब्बू को, अपने भाई को, अपने शौहर को ग्लास में पानी डालने से लग तक मोहब्बत से देने से ये भी हीलिंग हो जाती है। किसी को सिर्फ प्यार से सुन लेना भी हीलिंग है, और सिर्फ उसकी नहीं हो रही, इट्स अ टू वे कनेक्शन। जब मैं दूसरे को हील करूंगी, मेरा हीलिंग फिर शुरू हो गया प्रोसेस। जब मैं किसी दूसरे को टॉलरेट करूंगी, उसको माफ करूंगी, मेरा अपना प्रोसेस शुरू हो गया। इसीलिए हम हील नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि हम दूसरों के साथ ऐसा रवैया कर नहीं रहे। और हमें ये लग रहा है, आई एम वेरी सॉरी टू से, मुझे भी ये लग रहा है, और नानियाँ, दादियाँ, चाचियाँ, मामियाँ, 40 अबव, 30 अबव, सबको ये लग रहा है कि हमें यहीं रहना है, तसल्ली से हम यहीं रहेंगे। अभी बहुत बड़ी गलतफहमी है ये। मालूम नहीं कब किसका वक्त आ जाए। बेहतर है कि अपने आप को सिर्फ हील करने में ना वक्त गंवाएं, बल्कि कोशिश करें, ये देखें कि आपकी ज़ात से दूसरा कितना हील हो रहा है। और अगर दूसरा आपकी हीलिंग्स को नहीं समझ रहा तो ये ठेका मैंने और आपने नहीं लिया कि हर बंदा मेरे और आपके नाम का झंडा लगाएगा और हमें वैलिडेट करेगा। अपना काम करते जाना है। आप छोड़ दीजिए, अल्लाह के यहाँ वो कैटेगरी में जमा हो रहा है कि जी मैंने अपनी ज़ात से किस किस को हील किया, दैट्स इट। कोशिश कीजिएगा कि आज इस प्रोसेस ऑफ हीलिंग को अंडरस्टैंड करें। इस चीज़ की भी कोशिश कीजिएगा जनाब कि सिर्फ और सिर्फ हीलर्स के पास, उन हीलर्स के पास जाएं जो सिर्फ और सिर्फ आपको लगता है हीलिंग्स देते हैं। अवॉइड कीजिए ऐसे लोगों को जो कि आपके साथ बहुत सारे पैसे लें, क्योंकि आपको मालूम नहीं है कि जब बॉडी से बॉडी की हीलिंग होती है तो बहुत बार डिजीजेस भी ट्रांसफ़र हो जाते हैं। शायद आपको इस बात का अंदाज़ा नहीं है। ये एक बहुत डीपर लेवल की स्टडी है, इसलिए कोशिश कीजिए कि अपने आप को बिल्कुल सिंपल तरीके से हील कीजिए। अल्लाह के कलाम की मदद लीजिए, आयात शिफा को अपने रूटीन का हिस्सा बनाइए, सुनिए, मुस्कुराइए, खुश होइए कि अल्लाह ने आपको आज एक दिन और दे दिया कि पता नहीं शायद आप किसी को हील कर सके, पता नहीं शायद कोई आपको हील कर सके। अपना ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा। जिंदगी ने वफा की। इंशाअल्लाह ताला आपसे मुलाकात होगी कल। बहुत बहुत शुक्रिया उन लोगों का जो प्रोग्राम में साथ देते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया उन लोगों का जो कमेंट करते हैं, साथ बनाए रखते हैं, और बहुत बहुत शुक्रिया उन लोगों का भी जो साइलेंटली सुनते हैं और बाद में मुझे सजेस्ट करते हैं। कल का टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है। इंशाअल्लाह ताला जिंदगी ने वफा की तो आपसे कल मुलाकात होती है, और फिर कल हम डिस्कस करेंगे जी क्या टॉपिक है, ये तो कल ही पता चलेगा। अपना ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा। कोशिश कीजिएगा जनाब कि ज़रूर अपनी हीलिंग्स करवाएं, ज़रूर इन चीज़ों पर जाएं, लेकिन अपने अक्ल को बिल्कुल बंद ना करें। आप सबसे अच्छे हीलर हैं। आपको पता है, कभी कभी जब मुझे लोग मिलते हैं, और बहुत प्यारे लोग मिलते हैं, और कभी कभी इतनी प्यारी बात कर जाते हैं वो, कभी कभी मैं आपको दिल की बात बताऊं, आप में से बहुत सारे लोगों का जब कोई प्यारा सा कमेंट मिलता है ना, वो मुझे भी हील कर जाता है। आपको पता है ये सलाहियत सिर्फ मुझ में नहीं है, आप सब में है। कभी कभी किसी का प्यार से, मोहब्बत से देख लेना, किसी का आपकी बात को समझ लेना, किसी का आपको सिर्फ ये कह देना कि हाँ आपकी ज़ात से उसको फ़ायदा हुआ, ये भी हीलिंग है। आज आखिरी मैसेज देती भी जा रही हूँ, खाना खाते हुए, काम करते हुए, किसी को स्टॉक करते हुए, देखिएगा कि अपने घर में आप किसको हील कर सकते हैं। कभी कभी किसी को सिर्फ और सिर्फ ऐसे हाथ पकड़ कर रखने से भी उसका हीलिंग का प्रोसेस शुरू हो जाता है। कभी कभी किसी को गले लगा लेने से भी हीलिंग का प्रोसेस शुरू हो जाता है। और कभी कभी
صرف اور صرف لوگوں کو معاف کرنے سے بھی ہیلنگ کا پروسیس شروع ہو جاتا ہے. اس کو اتنا مشکل مت بنائیں. یہ کوئی ایسی راکٹ سائنس نہیں ہے, یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جی پتھر لائیں تو جی کرسٹلز رکھیں تو جی فلانی چیز گلے میں پہنے تو ہیل ہوگا. ایسا نہیں ہے. اللہ نے نا انسان کو بہت نور سے بہت سمپل سادہ بنایا ہے. اس کو اس کی اوریجنلٹی پر رکھیں, آپ کو اچھا لگے گا. اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. خدا حافظ. لو یو آل. انشاءاللہ میں بالکل میسیجز ریڈ کرتی ہوں اور اس کے بعد آپ لوگوں کو جواب دیتی ہوں. خدا حافظ. بائے بائے. لو یو آل.